छोटी सी अपना हुकूमत के लिए पूरे का पूरा खिलवाड़ कर दिया। इन्होंने ना डेमोक्रेसी को देखा और ना रूल ऑफ लॉ को देखा। और पीपल्स पार्टी ने पीका एक्ट के लिए भी वोट दिया और डिजिटल पाकिस्तान के लिए भी वोट दिया और धड़ल्ले से वोट दिया। इनको शर्म नहीं आती, ये लोग बेशर्म लोग हैं। और वर्दी में तो पंजाब पुलिस का ये हाल है कि कच्चे के डाकुओं के साथ मुकाबला नहीं कर सकते हैं, बाकी को छोड़ें। और चढ़ दौड़ते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के ऊपर। ये हुकूमत आगे जा रही है तो इंस्टॉल्ड अर्दली हैं, इनके पास है क्या? इनके पास ये भी नहीं कर सकते हैं कि वजीर आजम इमरान खान साहब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और अपोजिशन पार्टी की लीडरशिप का नेगोशिएटिंग कमेटी का अनमॉनिटर्ड एनवायरनमेंट में ये हमारी मीटिंग भी नहीं अरेंज करा सके, बाकी चीजें छोड़े। लिहाजा इंस्टॉल्ड जो एक आदमी गुलाम होता है वो अपने आका के सामने कुछ नहीं कह सकता। ये तो अर्दली है। करता हूँ ओपन चैलेंज, आए मेरे साथ, अभी आए और बगैर वर्दी के भी जाके बलूचिस्तान में एंटर हो। मैं देखता हूँ कितना टाइम अंदर जाते हैं और कितना टाइम वहां पे वो लगा सकते हैं। हालात ये हैं। और वर्दी में तो पंजाब पुलिस का ये हाल है कि कच्चे के डाकुओं के साथ मुकाबला नहीं कर सकते हैं, बाकी को छोड़ें। और चढ़ दौड़ते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के ऊपर। अभी इस वक्त आपकी आलिया हमजा साहिबा ने पिटीशन दायर की है कि हम लोग 8 फरवरी को और कि हम लोग जलसा कर सकें, नहीं अलाउ कर रहे हैं पंजाब की इंतजामिया। क्यों? क्योंकि अवाम से डरते हैं और उनके हमारे पीटीआई के लोगों के घरों में ये चढ़ दौड़ते हैं। इसके साथ साथ मैं यहाँ पे ये भी कहता चलता हूँ कि आपका जो कबायली इलाके जात हैं वहाँ से जो आपके अक्रॉस द बॉर्डर या लोग आते हैं, तो क्या केपी के पटवारी उन बॉर्डर पोस्ट पे बैठे हुए हैं? तो लिहाजा पूछताछ होनी चाहिए। क्या बलूचिस्तान के रास्ते 500 अरब रुपए का पेट्रोल स्मगल होता है तो वो खच्चर और गधों पे आता है? वो कौन ले रहा है पैसा? वो स्मगल होके आपके केपी के थाकोट और बटग्राम तक बशमूल पंजाब और सिंध वो पेट्रोल कैसे पहुंचता है? कौन जिम्मेदार है? लिहाजा इस पे नजरसानी करनी चाहिए। इसके साथ साथ आगे हम जाते हैं इकोनॉमी पे, मईशत पे। इन हालात में मेरे भाई महंगाई और बढ़ेगी। इस वक्त आपका ड्राउट है, बारिशें नहीं हुई हैं, आपकी अनाज की कीमतें और बढ़ेंगी। हुकूमत के पास कोई पॉलिसी नहीं है। एहसन इकबाल उछलता फिरता है, पर एहसन इकबाल से मैं पूछता हूँ, मैं फ्लोर ऑफ हाउस पे भी मैंने पूछा है और मैं मीडिया पे पूछ रहा हूँ कि पाकिस्तान का वफाकी पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम यानी कि तरक्याती बजट जो कौमी असम्बली ने मंजूर किया था 2024-25 के बजट में, वो था 1400 अरब रुपए। अभी तक सिर्फ 124 अरब रुपए जो है वो रिलीज हुआ है, यानी कि 9% भी नहीं हुआ और 6 महीने गुजर गए हैं। तो अगले 6 महीनों में क्या करेंगे? ये तो सबसे बड़ी नाकामी है। और कहते हैं कि जी बड़ी ये हुकूमत आगे जा रही है। ये तो इंस्टॉल्ड अर्दली हैं, इनके पास है क्या? इनके पास ये भी नहीं कर सकते हैं कि वजीर आजम इमरान खान साहब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और अपोजिशन पार्टी की लीडरशिप का नेगोशिएटिंग कमेटी का अनमॉनिटर्ड एनवायरनमेंट में ये हमारी मीटिंग भी नहीं अरेंज करा सके, बाकी चीजें छोड़े। लिहाजा इंस्टॉल्ड जो एक आदमी गुलाम होता है वो अपने आका के सामने कुछ नहीं कह सकता। ये तो अर्दली है। आगे हम लोग बढ़ते हैं जनाब। आपका रेवेन्यू शॉर्टफॉल 400 अरब रुपए पिछले 6 महीने में था, मजीद बढ़ रहा है। कहां से पूरा करेंगे? अफसरशाही यहाँ पे है कि 1010 गाड़ियां ये FPR खरीदने जा रहा है। शदीद हमने मुजम्मत की। अवाम के ऊपर ये पैसा खर्च करना चाहिए, यहाँ पे ये अशियाँ कर रहे हैं। और उसके साथ साथ हमारा आप देख लें, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, उमर चीमा साहब, इजाज चौधरी साहब, प्रोडक्शन ऑर्डर्स उनके इशू हो गए, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट ये कर रहे हैं, आपका असेंबली का ये कंटेम्प्ट कर रहे हैं। इनको परवाह नहीं है। आपकी हम मियां महमूद रशीद साहब, इन सारे सेनेटर आजम खान स्वाति साहब, उनकी बेल हुई है। शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे वाइस चेयरमैन है। ये सब के सब जेल में किस लिए हैं? इनको नहीं होना चाहिए। वजीर आजम इमरान खान साहब, बुशरा बीबी साहिबा, ये सब के सब पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं। यहाँ पे सफारत खानों में जब हमारी मीटिंग्स होती हैं लोगों से, डिप्लोमेट से, वो कहते हैं पाकिस्तान में आइन और कानून ही नहीं है, यहाँ पे कौन सरमायाकारी करने के लिए आएगा?
ایک بزنس مین کو اٹھا کے لائے, انٹیلیجنس ایجنسیز والے اٹھا کے اس کو پورٹرے کرنے, جی بڑا بزنس مین آیا ہے یہاں پہ. پہلے تو یہ بتائیں نا, ایس آئی ایف سی کا میں نے سوال بھی قومی اسمبلی میں کہا ہے, ڈالا ہوا ہے, ابھی تک جواب نہیں آیا. ایس آئی ایف سی کا خواتین و حضرات $50 ارب ہم لوگ 2 سالوں سے سنتے آ رہے ہیں کہ جناب آ رہا ہے پاکستان. الیکٹرانک فنڈ ٹرانسفر کے ذریعے 1 سیکنڈ میں رقم آتی ہے. یہ کوئی انہوں نے اونٹوں پہ لد کے اشرفیاں وہاں سے شروع کی ہیں دوست ممالک سے. کیا وہ کوئی قافلہ بھٹک گیا ہے کدھر, یا کوئی بحری جہاز میں, پرانے بحری جہاز میں کورومانڈل کے ساحل پہ جا کے پھنس گیا ہے, یا مالابار کوسٹ پہ جا کے پھنس گیا ہے کہیں پہ. حالات بالکل ٹھیک نہیں ہے. انویسٹمنٹ 0/0 ہے. لارج سکیل مینوفیکچرنگ جو کہ معیشت کا ایک انجن ہوتا ہے, اس کی زیرو گروتھ نہیں ہے, نیگیٹو منفی گروتھ. انجن گاڑی کا آپ کا سیز ہوا ہو, گاڑی کہاں پہ چلے گی, معیشت کہاں پہ چلے گی. بے روزگاری کا یہ عالم ہے کہ 20 لاکھ لوگ ملک چھوڑ کے چلے گئے ہیں. فی کس آپ 20 لاکھ روپے بھی لگائیں کہ جو اس نے خرچہ کیا ہوگا, آپ کا 4000 ارب بنتا ہے, جو کہ اس ایکسچینج ریٹ پہ $14 ارب بنتا ہے. یہاں پہ ہم لوگوں نے کشکول اٹھا کے ہم لوگ آئی ایم ایف کے پیچھے جا رہے ہیں کہ جی ہمیں $1.5 ارب دیں, اور وہاں سے $14 ارب پاکستان سے چلا گیا, ان کو پرواہ ہی نہیں ہے. اوپر سے پیکا ایکٹ امینڈمنٹ, وہ خواتین و حضرات میرے جو ساتھی ہیں میڈیا کے یہاں پہ کھڑے ہیں, یہ تلوار آپ کے لیے اور ہمارے لیے تیار ہوئی ہے, میرے ان وکلا کے لیے تیار ہوئی ہے. یہ جلاد جس طرح اپنی تلوار تیز کرتے ہیں, ہمارے ساروں کے ساروں کی گلے اڑائیں گے اس کے ساتھ. اور اس کے ساتھ آپ کا ڈیجیٹل پاکستان بل, جس کو ہم نے اپوز کیا, پہلے پیپلز پارٹی بلاول بھٹو اور زرداری, اور یہ سارے کے سارے کھڑے ہو کے کہتے تھے جی ہم لوگ بڑے جمہوریت پسند لوگ ہیں, جھوٹ بولتے ہیں, دوگلا پن ہے بلاول کا بھی ان ساروں کا, ٹوٹل دوگلا پن. اور انہوں نے اپنی چھوٹی سی اپنا حکومت کے لیے پورے کا پورا کھلواڑ کر دیا. انہوں نے نہ ڈیموکریسی کو دیکھا اور نہ رول آف لا کو دیکھا. اور پیپلز پارٹی نے پیکا ایکٹ کے لیے بھی ووٹ دیا, اور ڈیجیٹل پاکستان کے لیے بھی ووٹ دیا, اور دھڑلے سے ووٹ دیا. ان کو شرم نہیں آتی, یہ لوگ بے شرم لوگ ہیں. پاکستان تحریک انصاف نے, ہم نے اس کے خلاف ووٹ دیا, اسٹینڈنگ کمیٹی میں اس کو اپوز کیا. میرا اپنا لیٹر, اس کا ڈسینڈنگ نوٹ سوشل میڈیا پہ پڑا ہوا ہے, چیئرمین کمیٹی کو بھی میں نے دیا, اور ہم نے اس کو اپوز کیا. اور یہ دونوں چیزیں اس طرح کی ہیں جو کہ تلوار کے طور پہ پاکستان میں جمہوریت کے لیے اور آپ کے فریڈم آف لا, آپ کا لا کے خلاف یہ استعمال ہوں گی. پاکستان میں اس وقت بدقسمتی کے ساتھ کوئی جمہوریت نہیں ہے. بہت شکریہ. سر بتائیے گا, جیسے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے تحت من پسند حکومت اپنے ججز تعینات کر رہے ہیں, اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز نے چیف منسٹر کو خط کر دیا. اسی طرح پیکا کے ذریعے صحافیوں کو کنٹرول کرنے کے لیے یہ بل منظور کیا گیا. اس کے بعد دیکھیں جی, آپ کا بڑا اچھا سوال ہے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کو ہم لوگ چیلنج بھی کرنے جا رہے ہیں, اور اس وقت بھی ہم نے چیلنج کیا تھا. اور رات کو 4 بجے میری اسپیچ قومی اسمبلی میں آپ دیکھ لیں, جو انہوں نے ٹیلی کاسٹ نہیں کی تھی, اور واضح طور پہ میں نے کہا تھا کہ یہ زہر قاتل ہے پاکستان کی جمہوریت کے لیے, آئین کے لیے. پیکا لا ہو گیا, پاکستان ڈیجیٹل بل ہو گیا, یہ بھی پاکستان کی جمہوریت کے لیے, آئین کے لیے زہر قاتل ہے. جو کہ اس وقت کی انسٹالڈ رجیم ہے یا اسٹیبلشمنٹ ہے, وہ چاہتی ہے کہ پاکستان کا ڈی این اے تبدیل ہو, پاکستان میں جمہور نہ ہو, پاکستان میں جمہوریت نہ ہو, فریڈم آف سپیچ نہ ہو. بدقسمتی کے ساتھ میں پھر دہراتا ہوں, بلوچستان کے حالات دیکھ لیں, حالات ٹھیک نہیں ہیں. ہوش کے ناخن لیں. آپ کون سی دنیا میں رہ رہے ہیں؟ عوام کے خلاف آپ لڑائی نہیں کر سکتے ہیں. یہاں پہ لوگوں کے ساتھ ڈائیلاگ کھولیں. پاکستان میں جمہوریت ہونی چاہیے, انکلوسیونیس ہونی چاہیے. یا کسی کو میری سٹیٹمنٹ میں ردی بھر بھی کوئی شک و شبہ ہو, میرا اوپن چیلنج ہے. یہاں کے چاہے وہ چیف سیکرٹری پنجاب ہو, چاہے یہ پنجاب کے منسٹرز ہوں, یا یہ پنجاب پولیس کا آئی جی ہو, یا کوئی اور شخص ہو, آپ گاڑی میں بیٹھیں اور جائیں ذرا بائی روڈ بلوچستان. میں دیکھتا ہوں آپ کے ساتھ حال کیا ہوتا ہے.